बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। अब तक की सबसे बड़ी खबर से ही आगाज कर लें जी। कल यूरोपीय यूनियन की जानिब से मिलिट्री कोर्ट के जरिए जो 25 पाकिस्तानी शहरियों को जो सजा सुनाई गई थी, उस पर शदीद रद्द-ए-अमल हुआ था और उस रद्द-ए-अमल में तशवीश का इजहार किया गया था यूरोपीय यूनियन के जनरल सेक्रेटरी की तरफ से। और उन्होंने कहा था कि यूरोपीय यूनियन के आपने ना पाकिस्तान ने उस मुआहदे की खिलाफ वर्जी की है जिसकी वजह से इमरान पाकिस्तान का जो स्टेटस है ना यूरोपीय यूनियन के लिए, वो जीएसपी प्लस का है। और ये स्टेटस आपका इस वजह से बहाल था क्योंकि आपने उस मुआहदे पर दस्तखत किए। लेकिन 25 आम शहरियों को फौजी अदालतों में सजा देकर आपने उस कॉन्ट्रैक्ट की, उस मुआहदे की खिलाफ वर्जी की है। इसलिए उन्हें शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया कि पाकिस्तान में शहरियों को बुनियादी जो फ्री एंड फेयर ट्रायल का हक है ना, वो हासिल नहीं है। उनके कहने का मतलब ये है कि मिलिट्री कोर्ट में जो ट्रायल हो रहा है, उसका मुद्दई भी मिलिट्री है यानी फौज है, उसका जज भी मिलिट्री है, वो भी कर्नल है, और उसका वकील भी मिलिट्री है। ठीक है, तो उन्होंने कहा फिर किस तरीके से इंसाफ के बुनियादी तकाजे पूरी हो सकते हैं। ये यूरोपीय यूनियन ने कहा कि शदीद कंसर्न भी दिया, कान में बात भी डाली और मुस्तकबिल के हवाले से जीएसपी प्लस का जो स्टेटस है खतरे में है, इस हवाले से भी पाकिस्तान को बावर किया कि हम इसको मुकम्मल तौर पर देख रहे हैं। अच्छा, बरतानिया, आपको पता है पाकिस्तान कॉमनवेल्थ कंट्रीज में शामिल हुआ है? जी हाँ, पाकिस्तान बरतानिया के जेर तसल्लुत रहा था, तो कुछ ट्रीटीज आपने बरतानिया के साथ भी साइन की हुई हैं। तो बरतानवी हुकूमत का भी रात को रद्द अमल आया। बरतानवी वजारत खारजा की तरफ से कहा गया है कि मिलिट्री कोर्ट से सिविलियन के ट्रायल में, सर बहुत सख्त अल्फाज है, उन्होंने कहा मिलिट्री कोर्ट्स के से सिविलियन के ट्रायल में शफाफियत, आज़ादाना जांच का फुकदान है। यानी पता ही नहीं चल सका इनके ऊपर कौन सी ज्यादती, इन्होंने कौन सा गुनाह किया था, इनको उस तरह वकील करने का हक हासिल था, इनको वो तमाम राय इनकी ली गई, वो तमाम हकूक इनको हासिल थे या नहीं थे। उन्होंने कहा आज़ादाना जांच का फुकदान है, क्या इनकी तफ्तीश सही मेरिट पर हुई है या नहीं हुई है। फौजी ट्रायल मुनसफाना ट्रायल के हक को नुकसान पहुंचाता है। उनका जो फौजी ट्रायल हुआ, ये मुनसफाना ट्रायल के हक को नुकसान पहुंचाता है। पाकिस्तानी शहरी इंसानी हकूक के आलमी मुआहदों के तहत जिम्मेदारियों को निभाना, पाकिस्तान का इंसानी शहरी इंसानी हकूक के आलमी मुआहदे के तहत जिम्मेदारियों को निभाना, बरतानिया पाकिस्तान की खुद मुख्तारी का एहतराम करता है। बरतानिया वजारत खारजा की जानिब से यह भी कहा गया कि मिलिट्री कोर्ट से 25 पाकिस्तानी शहरी को जो सजाएं हुई हैं, इससे शफाफियत का फुकदान है। और बरतानिया का ये रद्द-ए-अमल आया है, सर मैं आपको बताऊं, ये पाकिस्तान के लिए परेशान कुन है और ये कोई छोटी बात नहीं है। अमेरिका आगे से परतोल के बैठा हुआ है, रिचर्ड गर्नल की शक्ल में डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से जो लॉबिंग हो रही है, और उसके अलावा अभी कुछ आगे मजीद चीज़ें जो मैंने आपको बतानी है, तो वो बात बिल्कुल जिसे कहते हैं ना, पाकिस्तान एक जिससे मुतलिक इमरान खान पर इल्ज़ाम था कि शायद इमरान खान साहब ने पाकिस्तान को सफारती सतह पर तनहा किया, नहीं, पाकिस्तान को मौजूदा सिस्टम जो है वो सफारती सतह पर बिल्कुल तनहा करता हुआ नजर आ रहा है। यूरोपीय यूनियन और बरतानिया की आवाज़ को बिल्कुल इग्नोर नहीं किया जा सकता, और अमेरिका की आवाज़ को अब आई तो कब आई, ये तमाम चीज़ें शुरू हो जाएगी। हाँ, उनकी वजारत खारजा के तर्जुमान मैथ्यू मिलर वगैरह तो आए रोज़ कुछ ना कुछ कहते रहते हैं, फौजी अदालतों से भी मुतल्लिक, बुनियादी इंसानी हकूक से भी मुतल्लिक, लेकिन बात ये इससे बहुत आगे की चली गई है। उधर जो ये समझ रहे थे कि इमरान खान को तोड़ सकते हैं और उनका बयानिए से उनको हटा सकते हैं, या उनका बयानिया उनको दबा सकते हैं, या किसी डील के ज़रिए इमरान खान साहब को कुचल सकते हैं, या ख़ानदान को जेल में भेजकर इमरान खान साहब के बयानिए को ब्रेक कर सकते हैं, या उन्हें शायद नहीं पता कि शायद उनका वास्ता ना एक पागल आदमी से पड़ा है, जिसको जिसको जो उसने सोच लिया है वो कम से कम उसके पागलपन पर तो है, और जिसको एक और ट्रॉफी चाहिए, जिसको एक सर्टिफिकेट चाहिए, जिसको एक और सनद चाहिए जो उसके मरने के बाद याद रखी जाए। और ये वही कर सकता है जिसने ज़िंदगी की तमाम अचीवमेंट हासिल कर ली हो, जो दुनिया में किसी भी मुसलमान की आखिरी ख्वाहिश हो सकती है, लेकिन बहुत ही कम मुसलमान होते हैं जो इसकी जुस्तजू भी करते हैं, जो इसके लिए कोशिश भी करते हैं, और वो ही मेरा ख्याल है वो इमरान खान साहब भी हैं जिनकी ये ख्वाहिश है। मजलिस वादतुल मुस्लिमीन के सरबराह जी राजा नासिर अब्बास साहब, उस मुज़ाकराती टीम के अहम तरीन मेंबर भी हैं राजा नासिर अब्बास साहब, उन्होंने इंकशाफ किया है। उन्होंने कहा एक मुलाकात में इमरान खान साहब ने मुझसे दुआ की दरख्वास्त की कि अल्लाह ने मुझे सारी नेमतें दी हैं, राज साहब दुआ करें कि एक नेमत और मिल जाए। मैंने कहा वो कौन सी नेमत है? तो इमरान खान साहब ने कहा वो नेमत है शहादत की नेमत। अल्लाह ने मुझे
دعا کریں کہ اللہ مجھے شہادت کی موت دے. اور عمران خان کے انہوں کا یہ بھی کہنا تھا راجہ ناصر عباس صاحب کا کہ عمران خان کے اطراف لوگوں کو یہ سمجھنا چاہیے کہ جو شہادت کا خواہش مند ہو وہ پاور پولیٹکس نہیں کرتا، اس کو اقتدار کا نشہ نہیں ہوتا، جس کو شہادت کی خواہش ہو. اور جو عوام کے حقوق کی جنگ لڑنے کے لیے اپنی جان ہتھیلی پر رکھ لے، اس بندے سے بات کرتے ہوئے اس کے متعلق سوچتے ہوئے تھوڑا سا دھیان کرنا چاہیے. جو باوقار ملک، جی ہاں، اس ملک کے لیے کوشش کر رہا ہو، اس کے لیے اٹھاؤ اور اسے سمجھنے کی ضرورت ہے. تو جی وہ ان کا واقعی ایک مست آدمی کے ساتھ پالا پڑ گیا. جو ملنے آ رہا ہے وہ یہ نہیں کہہ رہا کہ مجھے رہا کروا دیں، وہ یہ کہہ رہا ہے میرے لیے دعا کریں کہ مجھے شہادت کی موت مل جائے. یعنی ہی ہیز اچیوڈ آل تھنگس ان ہز لائف. اور جو آخری سرٹیفکیٹ ہے، جس سے بڑا سرٹیفکیٹ دنیا کا شاید کوئی نہیں ہے، بلکہ مرنے کے بعد کا کوئی نہیں ہے، بلکہ رہتی دنیا تک کوئی نہیں ہے، وہ شہادت کا. وہ کہتا ہے بھائی مجھے مل جائے. تو کسی نے صحیح کہا تھا کہ عمران خان صاحب اب آگے کا سوچ رہے ہیں، اقتدار کا نہیں سوچ رہے. وہ وزارت عظمیٰ یا حکومت سے ان کا قد بہت اونچا ہو چکا ہے، اور تبھی وہ یہ بات کر رہے ہیں. رات گئے بہرحال، جہاں جن کو وزارتیں چاہیے یا جن کو حکمرانی چاہیے، جن کو پیسہ چاہیے یا کسی چاہیے، ان کی اگر میں تھوڑی بات کروں تو رات گئے وزیر اعظم سمیت، یعنی شہباز شریف صاحب سمیت حکومتی جو مذاکراتی کمیٹی ہے نا، اور اسٹیبلشمنٹ کے نمائندے سمیت، وہ سب ایوان صدر پہنچے. رات گئے آصف علی زرداری صاحب سے انہوں نے مذاکرات کیے جی، اور ٹی آرس پر باقاعدہ ڈسکشن ہوئی ہے ساری. اور مولانا فضل الرحمان کا مدارس بل ہے نا، اس کے اوپر بھی بات ہوئی ہے، تبادلہ خیال ہوا ہے. شہباز شریف صاحب تھے، نائب وزیر اعظم محمد اسحاق ڈار صاحب تھے، اور جی ہاں وزیر داخلہ جن کو میں اسٹیبلشمنٹ کا نمائندہ کرتا ہوں محسن نقوی صاحب تھے، گورنر کے پی کے فیصل کریم کنڈی تھے، راجہ پرویز اشرف اور نوید کمل. یہ تمام اس ملاقات کے اندر شامل تھے. تو یہ چیز ہے. ہاں اب ذرا میں وہ یورپی یونین کا شروع میں بتایا تھا اور پھر برطانیہ آپ کو شروع میں بتایا. اب ذرا سن لیں سینئر صحافی نصرت جاوید صاحب کیا کہتے ہیں. انہوں نے کہا آپ رچرڈ گرنیل کو بھول جائیں گے، اس کی فکر چھوڑ دیں. امریکہ سے ایک صاحب نے کہا ہے کہ آپ کو عمران خان کی اصل طاقت کا پتہ ہی نہیں ہے. عمران خان کی اصل طاقت امریکہ میں سب ایجنسیوں کی ماں ہوم لینڈ سیکیورٹی کی نئی سربراہ ہے، وہ بنائی گئی ہے. عمران خان کی اصل طاقت امریکہ میں سب ایجنسیوں کی ماں، یعنی سی آئی اے اور آپ اس کو کہہ لیں ایف بی آئی اور دیگر تمام ایجنسی، اس کا جو سب سے بڑی ایجنسی ہے نا، اس کو کہتے ہیں ہوم لینڈ سیکیورٹی، اس کو پاکستان کی آئی ایس آئی کہہ لیں. جی ہاں، تمام ایجنسیوں کی ماں ہوم لینڈ سیکیورٹی کی جو سربراہ بنائی گئی ہیں اس کا نام ہے توسلی گبارڈ. انہیں کا اصل دل اس خاتون کا ہے کہ عمران خان کو رہا کروانا ہے، اور یہ وہ کروا بھی لے گی. نصرت جاوید صاحب یہ کہتے ہیں، انہوں نے کہا آپ صرف رچرڈ گرنیل کی کیا فکر کر رہے ہیں، معاملات بہت آگے ہیں. یعنی ایسی دنیا عمران خان صاحب کو پسند کرتے ہیں. انہوں نے کہا دل آ گیا، یہ لفظ استعمال اس کا، باقی اس کی تشریح تو وہ خود ہی کر سکتے ہیں. ہاں شاہد خاقان عباسی سابق وزیر اعظم وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے معاملے پر امریکی دباؤ بڑھ سکتا ہے، ٹھیک اسی طرح جس طرح نواز شریف صاحب کو 99 میں ملک سے بھجوانے کے لیے 2000 میں بل کلنٹن نے کردار ادا کیا تھا، دباؤ بڑھ سکتا ہے. ادھر امریکہ میں جو لابیسٹ ہیں پاکستان تحریک انصاف کے بڑے خیر خواہ سجاد برقی صاحب، جنہوں نے پچھلے دنوں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب سے بھی ملاقات کی تھی، وہ کہتے ہیں رات کو کہ بہت جلد آپ دیکھیں گے کہ عمران خان ہمارے ساتھ ہوں گے. میں ذاتی طور پر رچرڈ گرنیل سے ملا ہوں اور اس نے یہ معاملہ پرسنل لے لیا ہے، اور آج کل پاکستان کی سفیر ہے نا، اس کی دوڑیں لگی ہوئی ہیں. جی ہاں، یہ اس طرف سے امریکہ کی طرف سے یورپی یونین، برطانیہ، اب کون رہ جاتا ہے؟ چین نے بھی بات کی ہوگی، ہاں اس کی خبریں اس طرح سامنے آتی نہیں ہیں، لیکن بہرحال تحفظات کا اظہار تو کر رہا ہے پاکستان کے حوالے سے، سی پیک کے حوالے سے، اپنے شہریوں کی سیکیورٹی کے حوالے سے. تو کہیں نہ کچھ تو ہے، تو اس کو بھی لگ رہا ہے کہ پہلے کیا حالات تھے اور اب کیا حالات ہیں جو اس وقت بنے ہوئے. ہاں جن کو ڈر ہے وہ کیا کہتے ہیں، جاوید لطیف صاحب کہتے ہیں اگر عمران خان صاحب کو جیل سے باہر آئے تو پھر اس حکومت کو جیل میں جانا ہوگا. اتنا ڈر، اتنا خوف ہے. صاحبزادہ حامد رضا صاحب جو ہے عمران پی ٹی آئی کے تھادی، وہ کہتے ہیں کہ مذاکرات میں بیٹھے جو لوگ ہیں نا وہ اسٹیبلشمنٹ کی مرضی سے آئے ہیں. اگلی میٹنگ میں صرف 2 ہی مطالبات ہیں، جوڈیشل کمیشن اور رہائی.
جی عمران خان صاحب کی. اور رات کے جو میرے پاس اطلاعات ہے، جو کے پی ہاؤس میں میٹنگ ہوئی ہے نا، جس میں علی امین گنڈا پور صاحب موجود تھے، شبلی فراز صاحب موجود تھے، حامد رضا صاحب تھے، اسد کیسد تھے، فیصل چودھری شریک ہوئے تھے. اس مذاکرات میں نا، اس گفتگو میں نا، جو مذاکرات میں گفتگو ہوئی تھی، اس پہ تفصیلی بات چیت ہوئی ہے، اور فیصلہ کیا گیا کہ عمران خان کی جو رہائی ہے وہ سب سے سر فہرست ہے. جی ہاں، یہ نعرہ مستانہ پاکستان تحریک انصاف ہی لگا رہی ہے. سر چیزیں اپنے کنکلوژن کی طرف ہے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کریں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.